बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब्दुल गफ़्फ़ार हजीरा टीवी प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और मेरे साथ मौजूद हैं आज की इस प्रोग्राम में मोहतरम लतीफ़ अवान साहब। आज हम एक और समाजी इशू पर बात करेंगे। जैसा कि आप जानते भी हैं कि गुज़श्ता दिनों आज़ाद कश्मीर के शहर हजीरा में और हजीरा की यूनियन कौंसिल शेर कोटा में चोरी की वारदातों में यकायक इजाफ़ा हुआ है। और पिछले 6 माह का अगर हम एनालाइज़ करें तो 6 माह की ड्यूरेशन में कम अज़ कम एक दर्जन के करीब जगहों पर चोरियाँ हुई हैं, जिनमें मवेशी भी चोरी किए गए हैं। मवेशियों के साथ साथ पानी की मोटरें एक बड़ी तादाद में चोरी की गई हैं। उसके साथ मोटरसाइकिल भी चोरी किए हैं। हाल ही में यानी गुज़श्ता कुछ दिन पहले पुलिस ने कार्रवाई करते हुए चंद मुलजमान को गिरफ़्तार भी किया, लेकिन ये कार्रवाई नाकाफ़ी होने के मुतरादिफ़ है, क्योंकि इतनी बड़ी तादाद में अगर चोरी की वारदातें हुई हैं और 6 माह के एक अरसे में सिर्फ एक आध चोर पकड़ा जाए तो ये इंतज़ामिया के लिए, पुलिस के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है कि उनकी कारकर्दगी क्या है। तो लतीफ़ साहब, हम आज इसी मौजू पर बात करेंगे। आप क्या समझते हैं कि ये चोरी की वारदातों में यक इजाफ़ा, इसमें कौन से अवामुल कार फरमाएँ, कोई पुष्ट बनाई है किसी की, या क्या समझते हैं आप इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया फ़ार साहब, आपने एक अहम इशू की तरफ हमारी तवज्जो मबज़ूल करवाई। जहाँ तक ताल्लुक़ है चोरी की वारदातों का, तो ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। आए रोज़ इस तरह के वाक़यात होते हैं और लोग जो क्रिमिनल लोग होते हैं या इस तरह के जो लोग होते हैं वो एक तो किसी की पुश्तपनाही भी होती है और साथ ही साथ वो रात की तारीकी का फ़ायदा उठा के वारदात डालते हैं। और जब वारदात डल जाती है, चाहे वो पानी की मोटर की सूरत में हो या किसी के घर में जाके चोरी करना या फिर मोटरसाइकिल चुराना या माल मवेशी चुराना, ये कोई आम आदमी नहीं करता। ये प्रोफेशनल चोर होते हैं, डिकेत होते हैं, जिनका आए रोज़ यही काम होता है। और फिर वो लोग जो मनशियात के आदी होते हैं, जब उनको पैसे नहीं मिलते तो वो इस तरह के जो धंधे होते हैं या इस तरह के काम हैं वो करते हैं। अब असल बात है कानून पे अमल दरामद, कानून की अमलदारी, ये किस हद तक जो है वो इस पे अमल दरामद होता है। मतलब एक चोर पकड़ा गया, उसको पुलिस अरेस्ट कर लेती है, उसको फिर अदालत में पेश भी कर दिया जाता है, लेकिन कुछ दिनों के बाद आप सुनते हैं या देखते हैं कि वही चोर आपके मोहल्ले में, आपके शहर में, आपके इलाके में वो दंदनाता फिर रहा होता है। आखिर क्यों उसको छोड़ा जाता है? उस पर दफात कौन से लगाए जाते हैं कि वो आए रोज़ चोरी करता है, फिर वो पुलिस उसको पकड़ के लाती है और फिर वो छूट जाता है? या उसके जो प्रोसिक्यूशन का सिस्टम है वो इतना कमज़ोर है, या उस पर जो दफ़ात हैं वो इतने कमज़ोर लगा दिए जाते हैं कि वो ज़मानत, काबिल ज़मानत होते हैं और वो छूट के चला जाता है। अब देखें, पिछले दिनों 2-3 चोर जिन्होंने मोटरें चुराई थी उनको पुलिस ने अरेस्ट कर लिया, जाके रावलाकोट खाईगाला की हदूद में जाके उनको अरेस्ट किया। अब देखना यह है कि क्या वो छूटते हैं या उनको कोई सज़ा होती है। फिर इसी तरह बहुत सारे ऐसे इस तरह के लोग हैं जो चोरी की वारदातों में कई मरतबा उनको पुलिस पकड़ के लेके आती है, लेकिन वो फिर छूट के चले जाते हैं। उनकी आदत फिर बन जाती है, उनको उन पे कोई चेक एंड बैलेंस नहीं होता, उनको कोई सज़ा नहीं दी जाती कि वो आइंदा इस तरह के काम से वो बाज आ जाएं। अब देखें, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दे दूं। एक हमारी सहाफ़ी बरादरी के हमारे दोस्त हैं, समा न्यूज़ के रिपोर्टर हैं। उनके घर में पिछले दिनों एक चोरी की वारदात हुई और बहुत सारा साजो सामान जो है घर का जो है वो लेके चोर ले उड़े, लेकिन आज तक उन चोरों का सुराग ही नहीं मिला। अब देखें, इसकी ज़िम्मेदारी किसकी है? ज़िम्मेदारी है हमारी इंतज़ामिया की, हमारी पुलिस की, और फिर ज़िम्मेदारी है हमारी हुकूमत की कि वो इस तरह के लोगों को क्यों इतनी ढील देते हैं कि फिर वो जब उनको पुलिस पकड़ के लेके जाती है छूट जाते हैं, फिर वही वारदात डालते हैं। क्यों उनके खिलाफ ऐसा कानून क्यों नहीं बनाया जाता? ये बिल्कुल देखा गया है कि जो बंदा इनके प्रॉपर उसको अरेस्ट किया जाता है, फिर वो रिमांड पर भी भेजते हैं 4-5 दिन, वो ऑन रिमांड रहने के बाद जब दोबारा छूटते हैं तो फिर वही वारदातें, वही शख्स, वही ग्रुप उसी तरह की वारदातें करना शुरू कर देते हैं। आपने जिक्र भी किया, जो समा न्यूज़ के जो रिपोर्टर हैं उनके घर तकरीबन 15 लाख के करीब जो है नकदी और दिगर जेवरात चुराए गए। उसके साथ ही हमारे ही कोलीग हैं फवाद खलील साहब, इनकी भी 2 मोटरें चुराई गई हैं। ये बहुत बड़ा अलमिया है। ये तो चंद ऐसे केसेस हैं जो हमारी नज़रों के सामने हैं। बहुत सारे ऐसे केसेस भी होते हैं जो रिपोर्ट ही नहीं होते हैं। वो और फिर सर, आपने कहा कि रिपोर्ट नहीं होते, ये जो लोग हैं इनकी ज़मानत कौन देता है?
ये سب سے بڑا جو سوالیہ نشان ہے وہ یہ ہے کہ ان کے پیچھے کوئی لوگ تو ہیں جو ان کی ضمانت دینے عدالت پہنچ جاتے ہیں. یہی چیز ہے جس پر ایک بار نہیں کئی بار پولیس ان کو گرفتار کرتی ہے. ہر بار 5 4 5 دن یہ ان کو پراپر قید رکھا جاتا ہے, ان کو ریمانڈ پر رکھا جاتا ہے, پھر یہ ضمانت پر رہا ہو جاتے ہیں. پھر وہ کیس اس طرح سے پراپرلی چلتا نہیں ہے اور پھر دوبارہ یہ معاشرے میں اسی طرح دندناتے پھرتے ہیں اور پھر عوام کا جو مال مسروقہ جو بھی چیزیں وہ لوٹتے ہیں. مویشیوں کے بھی بہت سارے معاملات کوکوٹا کے علاقے میں پچھلے دنوں آپ نے دیکھا بھی ہوگا, جو مویشی بیٹھک بلو سے تعلق رکھنے والا کوئی شخص ایک بھینس چوری کر کے لے کر جا رہا تھا, پھر دوسری بھی اس نے دیکھی اور وہ بھی اس نے چوری کرنے کی کوشش کی. تو یہ اس طرح کے معاملات بہت شدت اختیار کر چکے ہیں. انتظامیہ کے لیے یہ بھی ہے کہ صرف ایک آدھ کیس کی طرف نہ جائے. جو پولیس ہے وہ پراپر چھاپے مارتی رہے, پراپر دیکھتی رہے, ان کو پراپر ٹریس کرتی رہے ان لوگوں کو, اور تاکہ معاشرے میں امن و امان پیدا ہو سکے. لوگ چوری کی وارداتوں سے خوف زدہ ہیں, ان کے اندر خوف و ہراس پایا جا رہا ہے. اس مہنگائی کے دور میں وہ اپنی چیزوں سے محروم ہو رہے ہیں. تو اس لیے انتظامیہ کو بالخصوص پولیس کو چاہیے کہ وہ پراپرلی ان کو اریسٹ کرے, اور اریسٹ کر کے ہماری جوڈیشری کو بھی چاہیے وہ ان کو سزائیں سنائے تاکہ معاشرہ پرامن طریقے سے سر زندگی غفار گزار صاحب سکے. اس میں جوڈیشری کا ایک جو رول ہے وہ تو ہے. ہوں. اب جب ان پہ دفعات ہی آپ نے کمزور لگانے ہیں تو پھر انہوں نے تو کل وہ ضمانت قابل ضمانت جب دفعات لگیں گے تو انہوں نے تو باہر ہی آنا ہے نا. جوڈیشری ان کو زبردستی قید تو نہیں رکھے گی نا. یہ اب تو یہ بالکل. ذمہ داری کس کی ہے؟ یہ ہماری پولیس کی ہے. یہ جو جس تھانے کی حدود میں اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں وہاں ایس ایچ او تھانہ کی ذمہ داری ہوتی ہے. پھر جو لوگ پکڑ کے لے کے آتے ہیں ظاہر ہے ان کے پاس شواہد تو ہوتے ہیں نا. ہوں. اب انہی شواہد کو مد نظر رکھ کے انہوں نے اس کیس کو فائل کرنا ہوتا ہے, اس کے خلاف ایف آئی آر کاٹنی ہوتی ہے, اس کے خلاف ضمنیاں ڈالنی ہوتی ہیں. تو جب یہ ساری چیزیں وہ تھرو پراپر کریں گے, اس پہ جو الزام ہوگا وہ حقیقی معنوں میں اس کو پولیس اگر ثابت کرنے کی کوشش کرے گی تو میرا نہیں خیال کہ وہ چھوٹ جائے گا. میں آپ کو بتاؤں کہ ایک ایسا شخص اجیرہ میں جو بڑے پیمانے پہ منشیات فروش تھا, اب اس پہ جب 9C لگا تو اب وہ آج تک وہ بند ہے اور وہ چھوٹنے والا نہیں, اس کو سزا ہوگی. تو جب آپ اس طرح کے دفعات لگائیں گے تو لازمی بات ہے جو چور کی سزا آپ کو بھی پتہ ہے ہمیں بھی بالکل. پتہ ہے, پھر اس کو سزا ملنی چاہیے نا تاکہ پھر وہ نشان عبرت بنے, پھر دوبارہ کوئی چوری نہ کرے. لیکن ہمارا جو سسٹم ہے قانون کا وہ اتنا گیا گزرا ہے کہ اس کو چور کو, اس ڈکیت کو, اس کو پروٹیکشن دی جاتی ہے اس قانون کے ذریعے, اور پھر وہ دوبارہ اسی طرح کی واردات ڈالتا ہے. اگر دیکھا جائے تو اگر وہ فار ایگزامپل اپنی اس غلطی پر شرمندہ ہو, نادم ہو, تو پھر قابل قبول ہے, چلے معاشرے میں اسے اپنی زندگی بسر کر سکتا ہے ایک اچھے انداز سے. لیکن یہی دیکھا گیا ہے کہ ایک بار چوری کرتا ہے دوبارہ چھوٹ کر پھر اسی طرح کے کارنامے سارے انجام دیتا ہے. اس لیے پولیس کو بھی چاہیے کہ وہ ایسی دفعات لگائے تاکہ اس کو نشان عبرت بنایا جائے, آئندہ وہ اس طرح کے کام نہ کر سکے. لطیف صاحب بہت سارے منشیات کی سے ریلیٹڈ بھی معاملات ہیں, ان کو بھی ہم زیر بحث لائیں گے. فی الحال یہاں پر جتنے بھی ادارے انتظامیہ کے لوگ یا پولیس سے منسلک لوگ اس گفتگو کو سنیں گے تو کائنڈلی وہ پراپرلی ان اخباب کو اریسٹ کرنے کے ساتھ ساتھ مضبوط ترین کیس بنائیں تاکہ یہ دوبارہ معاشرے میں اس طرح اس کو نقصان نہ پہنچائیں اور معاشرتی طور پر لوگوں کو نقصان نہ پہنچائیں. کسی نئے ایشو کے ساتھ, نئے پروگرام کے ساتھ ایک بار پھر حاضر خدمت ہوں گے. مجھے اور لطیف اعوان صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر.